देखिए प्रोग्राम देशमुख जुनेद के साथ 28 जून से रात 11:05 पर सिर्फ GNN पर। पाकिस्तानी मईशत के लिए बड़ी खबर। पाकिस्तान और IMF मुआहदे के करीब। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की कोशिशें रंग ले आई। नौवें जायजे और प्रोग्राम बहाली की राह में तमाम रुकावटें दूर। जल्द बाज़ाब्ता ऐलान मुतवक्के। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की पेरिस में IMF की MD की मुसलसल 3 मुलाकातों में ब्रेक थ्रू हुआ। पाकिस्तानी हुकाम और आलमी मालियाती इदारे में 3 दिन मुज़ाकरात के बाद नया ड्राफ्ट तैयार कर लिया गया। लंदन रवानगी से पहले वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की MD IMF से तीसरी मुलाकात। वादे पूरे करने की यकीन दहानी। पाकिस्तान हमेशा की तरह आलमी बरादरी के साथ अपने अज़्म और वादों की तकमील पर पूरा उतरता रहेगा। सैलाब ने माशी मुश्किलात को मजीद मुश्किल बनाया। अवाम को रिलीफ मिलना उनका हक है। IMF की एक और शर्त पूरी। बजट में मजीद 215 अरब के टैक्स लगा दिए गए। अवाम से मजमूई तौर पर 415 अरब रुपए वसूल किए जाएंगे। सालाना 24 लाख रुपए से जायद आमदन पर टैक्स 2.5% बढ़ा दिया गया। पेट्रोलियम लेवी बढ़ाकर 60 रुपए फी लीटर करने और खाद पर 5% एक्साइज ड्यूटी आयद करने का फैसला। प्रॉपर्टी की खरीदो फरोख्त पर भी टैक्स 1 से बढ़ाकर 2% करने का फैसला। हुकूमत को मजीद 45 अरब रुपए मिलेंगे। पुरानी टेक्नोलॉजी के हामिल पंखों पर टैक्स में 1 जनवरी 2024 तक मोहलत दे दी गई। IMF से स्टाफ लेवल मुआहदा हो जाए तो बिस्मिल्लाह, नहीं होता तो हमारा गुजारा हो रहा है। वजीर खजाना इसहाक डार का कौमी असम्बली में इजहार ख्याल। कहा टैक्स हदफ 9200 से बढ़ाकर 9415 अरब रुपए किया जा रहा है। जारी अखराजात में 85 अरब रुपए की कमी करेंगे। ये कटौती ना PSDP में की जाएगी। तनख्वाहों और पेंशन में कटौती नहीं होगी। एक से ज्यादा इदारे से पेंशन नहीं मिलेगी। रिटायर मुलाजिम और शरीक हयात के इंतकाल के बाद खानदान के फर्द को सिर्फ 10 साल पेंशन दी जाएगी। सुपर टैक्स कुछ तब्दीलियों के साथ बरकरार रहेगा। कानून की बार बार तशरीह की वजह से तनाज़ात जन्म लेते हैं। तनाज़ात को माहिरीन के जरिए हल किया जाना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट में हम कानून के मुताबिक फैसला करते हैं। अदालतें हक़ाइक़ जानने के लिए सवालात उठाती हैं। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस उमरता बंदियाल का SECP सेमिनार से खिताब। कहा अदालतों में हम अपने इख्तियारात का इस्तेमाल बहुत मोहतात अंदाज में करते हैं। जजेस वक्त के साथ साथ मेच्योर होते हैं। इलेक्शन कमीशन आईनी इदारा है और सुप्रीम कोर्ट उसे सपोर्ट करता है। मईशत पर बात करते हुए चीफ जस्टिस का कहना था कि कारोबार दोस्त इकदाम करना ज़रूरी है। बिजनेस का माहौल साजगार होना चाहिए। बिजनेस में किसी किस्म की जारादारी नहीं होनी चाहिए। अगर बिजनेस को उठाना है तो बिजनेसमैन को सरप्राइज ना दे। अदालत उज़्मा जैसा आईनी इदारा फर्द वाहिद की मर्जी से नहीं चल सकता। इदराक है कि चीफ जस्टिस ने अपने साथियों को बिला वजह गैर जरूरी कश्मकश में उलझा दिया है। मुजना चीफ की राय में अदालत उज़्मा के सरबराह को ऐसा नहीं करना चाहिए। मिलिट्री कोर्ट में सिविलियंस के ट्रायल के खिलाफ दरखास्तों पर 9 रुकनी बेंच की तश्कील पर जस्टिस काजी फायज ईसा का नोट सुप्रीम कोर्ट की वेबसाइट पर अपलोड करके कुछ देर बाद हटा दिया गया। लिखा सुप्रीम कोर्ट पर प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट की मुअत्तली के बाद से अदालत में नहीं बैठे। अब अगर उन्होंने मुकदमात सुने तो अपने आईनी और कानूनी मौक़िफ़ की खिलाफ वर्जी करेंगे। आज तक चीफ जस्टिस ने उनके मौक़िफ़ की तरदीद नहीं की, बल्कि हजूर ने तो कोई जवाब देना भी गवारा नहीं किया। दुबई पाकिस्तानी सियासत का मरकज बन गया। मियां नवाज शरीफ की आमद के बाद मरियम नवाज भी दुबई पहुंच गई। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का भी अमारात पहुंचने का इम्कान। मुस्लिम लीग नून के बड़े सर जोड़ेंगे। सियासी और मौशी सूरत हाल पर गौर होगा। नवाज शरीफ की वतन वापसी आइंदा आम इंतखाबात की तारीख और निगरान सेटअप के लिए नामों पर गौर किया जाएगा। वीडियो लिंक के जरिए पार्टी की सीनियर क़यादत का इजलास भी मुतवक्के। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी के भी दुबई पहुंचने का इम्कान। नवाज शरीफ से मुलाकात मुतवक्के। साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ प्लॉट अलॉटमेंट रेफरेंस में बरी। एहतसाब अदालत ने फैसला सुना दिया। नवाज शरीफ के वकील काजी मिसबा एडवोकेट पेश हुए। मौक़िफ़ इख्तियार किया कि नवाज शरीफ का प्लॉटों की अलॉटमेंट में कोई किरदार नहीं, ना ही नए कानून के तहत रेफरेंस बन सकता है। नैब ने बदनीयती की बुनियाद पर रेफरेंस बनाया था।
توشہ خانہ کیس میں چیئرمین پی ٹی آئی کو پھر بلاوا، نیب نے 26 جون کو پیش ہونے کا حکم دے دیا، دستاویزات بھی ساتھ لانے کی ہدایت۔ 190 ملین پاؤنڈ کیس میں نیب نے بشرا بی بی کو بھی طلب کر لیا۔ سابق وزیر اعلیٰ پرویز الہی کی تمام مقدمات میں ضمانت، رہائی پھر بھی نہیں ملی۔ آج منی لانڈرنگ کیس میں بھی ضمانت ہو گئی، رہائی کی رخکار بھی جاری کر دی گئی، جیل حکام کی طرف سے رہائی نہیں دی گئی۔ جوڈیشل ریمانڈ کو کالعدم قرار دینے کے عدالتی فیصلے کے خلاف لاہور ہائی کورٹ میں درخواست دائر کرنے کا فیصلہ ہونا باقی۔ دن بھر شدید گرمی کے بعد قدرت مہربان، ابر رحمت برس پڑا۔ اسلام آباد، راولپنڈی سمیت کئی علاقوں میں موسلادھار بارش، گرمی کا زور ٹوٹ گیا۔ کوہلو میں بارش سے نشیبی علاقے زیر آب، ندی نالوں میں طغیانی، موٹر سائیکل سوار سیلابی ریلے میں بہہ گیا۔ سوات اور اکزئی دکی میں بھی بادل جم کر برسے۔ محکمہ موسمیات کی 30 جون تک بارشوں کی پیشگوئی۔ 26 اور 27 جون کو شہری علاقوں میں اربن فلڈنگ کا خدشہ، بارکھان، پنجگور، خزدار میں بارش متوقع۔ بجلی کی لوڈ شیڈنگ سے شہریوں کے صبر کا پیمانہ لبریز، اپر چترال میں عوام کا لوڈ شیڈنگ اور بلوں میں اضافے کے خلاف احتجاجی مظاہرہ، بجلی کی بلا تعطل سپلائی یقینی بنانے کا مطالبہ، دیگر علاقوں کے عوام بھی بل بلا اٹھے۔ ملک میں شارٹ فال 6516 تک پہنچ گیا، بجلی کی طلب 28,000 میگا واٹ اور سپلائی 21,484 میگا واٹ ریکارڈ۔ ملک کے مختلف علاقوں میں 8 سے 10 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ جاری، کراچی کے بڑے حصے میں 10 سے 12 گھنٹے تک بجلی غائب رہنا معمول، اولڈ سٹی ایریا اور مضافاتی علاقوں میں 15 سے 16 گھنٹے کی بندش۔ شہر میں بجلی کی طرف 3300 میگا واٹ، سپلائی 2950 میگا واٹ ریکارڈ کی گئی۔ ویگنرز نے ہماری پیٹھ میں چھرا گھونپا ہے، ویگنرز کا اقدام ریاست کے ساتھ کھلی بغاوت ہے۔ روسی صدر پیوٹن کا قوم سے خطاب، کہتے ہیں کہ روسی افواج کے خلاف ہتھیار اٹھانے والے ہر شخص اور ہر گروہ کو سزا ملے گی۔ روستوف میں صورتحال کو کنٹرول کرنے کے لیے ہر حد تک جائیں گے۔ ویگنر مجرمانہ کارروائی میں حصہ لینا بند کریں ورنہ ہمارا سخت رد عمل ہوگا۔ بغاوت میں حصہ لینے والوں کو سزا دی جائے گی، آئین کا دفاع کروں گا، روس کے دفاع کے لیے سب کچھ کروں گا۔ ہر وہ شخص جس نے فوج کے خلاف ہتھیار اٹھائے وہ غدار ہے۔ روسی افواج کو ضروری احکامات جاری کیے جا چکے۔ پاکستان کو افغانستان کے راستے تیل اور گیس کی ترسیل کا معاہدہ منظور۔ افغانستان کے نائب وزیر اعظم برائے اقتصادی امور سیکریٹریٹ نے تصدیق کر دی۔ پریس ریلیز میں کہا گیا، ترکمانستان سے افغانستان کے راستے پاکستان کو تیل اور گیس کی ترسیل سے متعلق قومی راہداری کمیٹی کا منصوبہ عبوری مدت کے لیے منظور کیا گیا۔ منصوبہ اقتصادی ترقی اور راہداری کو مضبوط بنانے کے لیے ڈیزائن کیا گیا۔ وسطی ایشیا سے جنوبی ایشیا تک گیس اور تیل کی ترسیل میں آسانی ہوگی۔ قومی آمدنی کی شرح میں نمایاں اضافہ ہوگا۔ مفتاح اسماعیل مسلم لیگ نون سندھ کی صدارت اور پارٹی کی تمام کمیٹیوں سے مستعفی۔ مفتاح اسماعیل نے کہا کہ صوبے اور حکومت میں ذمہ داریاں تفویض کرنے پر پارٹی قیادت کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ پارٹی کے قائد میاں نواز شریف اور صدر میاں شہباز برسوں تک مجھ پر مہربان رہے، میں ہمیشہ ان کی سپورٹ پر شکر گزار رہوں گا۔ اب میں انتخابی سیاست میں متحرک نہیں رہا، دلی خواہش ہے کہ پاکستان میں سماجی انصاف ہو، معاشی استحکام ہو اور بہتر طرز حکومت ہو۔ میئر کراچی کے الیکشن میں غیر حاضر نمائندوں کے خلاف ایکشن، پی ٹی آئی نے 11 نمائندوں کو پارٹی سے نکال دیا۔ پی ٹی آئی سندھ کے صدر حلیم عادل شیخ نے نوٹس کے جواب میں نمائندوں کے جواب غیر تسلی بخش قرار دے دیے۔ مومن آباد کے اسد اللہ، صلاح الدین، امجد علی، ملیر کے عاصم حیدر اور صدر کے اسلم خان نیازی کی رکنیت ختم۔ زبیر موسیٰ، سنوبر فرحان، سلمان خان، عزیز اللہ اور عبد الغنی کو بھی نکال دیا گیا۔ مومن آباد ٹاؤن کے وائس چیئرمین محمد اکبر پر پارٹی کے خلاف سازش کا بھی الزام عائد کر دیا گیا۔ ہمیں کہا جاتا ہے کہ میثاق معیشت کر لو، پہلے اپنے میثاق کرپشن کا تو حساب دو۔ امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم الرحمان کی نیوز کانفرنس، کہتے ہیں کہ میئر کا الیکشن ان کے گلے کی ہڈی بن چکا۔ الیکشن کمیشن میں پٹیشن جمع کرا چکے، پیپلز پارٹی کے میئر کو جانا ہوگا۔ ہائی کورٹ کے بعد سپریم کورٹ کا آپشن بھی موجود ہے، پیپلز پارٹی اپنے روش بدلنے کو تیار نہیں۔
वाहिद तरीका पुरअमन मुज़ाहमत है। समेर ग्रोह में जलाए गए एफसी स्कूल को दोबारा फाल कर दिया गया। शरपसंदों ने तालीमी इदारे को जलाने के बाद सामान भी लूटा। एफसी नॉर्थ ने इदारे को दोबारा फाल करने के लिए हंगामी बुनियादों पर काम शुरू किया। कलील मुद्दत में तामीर मुकम्मल करके असल शक्ल में बहाल कर दिया गया। स्कूल की बहाली पर तलबा का कहना है कि तालीम को नुकसान पहुंचाने वाले शरपसंदों को कड़ी सजा देनी चाहिए। यकीनी बनाया जाए कि वो आइंदा बच्चों के मुस्तकबिल को नुकसान ना पहुंचा सकें। देखिए प्रोग्राम देशमुख जुनेद के साथ 28 जून से रात 11:05 पर सिर्फ